अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर फाक दारुल इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलाआत बल्कि एक अहम तरीन खबर के साथ ब्रेकिंग न्यूज़। और वो ब्रेकिंग न्यूज़ है डील ढील और फिर उसका नतीजा क्या निकला। लेकिन सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जो कुछ मैं आपको बताता रहा हूं इस फोरम पे शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह वो सारी की सारी बातें दुरुस्त साबित हुई और उनमें से एक बात भी गलत नहीं हुई। और जब तमाम कौमी ज़राए इब्लाग हमारा पाकिस्तान का इलेक्ट्रॉनिक मीडिया बिल्कुल खामोश था, हमने उस वक्त आपको यहाँ पे ये खबरें दी जाती रहीं और मैं आपको बताता रहा कि किस तरीके से इमरान खान साहब के साथ मुज़ाकरात किए जा रहे हैं। बाकायदा तौर पे मुज़ाकरात किए गए और अटक जेल में भी किए गए और अब अडयाला जेल में भी किए गए और अब उसको एक और रंग देने की कोशिश की जा रही, बल्कि ये खबरें चलाई गई कि जनाब वो जेल के अंदर बहुत तंग आ चुके हैं, उनको कीड़ियां तंग कर रही हैं, उनकी चूंटियां तंग कर रही हैं, उनको कीड़े मकोड़े तंग कर रहे हैं, तो इसलिए वो कह रहे हैं कि मुझे जल्दी जल्दी जेल से निकालें। लेकिन ऐसा नहीं था और अब जो डिटेल्स सामने आई हैं वो मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूं, क्योंकि इमरान खान साहब ने बिल्कुल एक ऐसा उन्होंने रिएक्शन ऐसा दिया है, ऐसा रद्द अमल जाहिर किया कि उन्होंने साबित कर दिया है कि वो ना ही बिकाऊ हैं और ना ही वो खौफजदा हैं और ना ही वो डरने वाले हैं, बल्कि वो वाकतन जो कहते रहे कि जनाब डट जाएं और जिंदगी और मौत अल्लाह के इख्तियार में है और जान माल आबरू भी अल्लाह के इख्तियार में, तो वो बातें बिल्कुल दुरुस्त हुई। क्योंकि असद उमर साहब तो अल्लाह को प्यारे हो गए, पॉलिटिकली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब से कोसों दूर हैं, लेकिन असद कैसर साहब और इस वक्त असद कैसर साहब को और फिर रऊफ हसन साहब और सदर ममलकत डॉक्टर आरिफ अलवी साहब और फिर बुशरा बीबी खुद, इनके जरिए पहले तो ये भी दरमियान में आए और उसके बाद जो पैगाम रसा रहे वो एजाजुल हक साहब थे। एजाजुल हक साहब बनी गाला में मुलाकातें करते रहे, जमान पार्क में मुलाकातें करते रहे और फिर उसके बाद आए मोहम्मद अली दुरानी साहब। मोहम्मद अली दुरानी साहब भी एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से बातचीत करते रहे, ये सब कुछ होता रहा। तो सबसे पहले तो मैं ये एक बात बता दूं कि मुज़ाकरात जेल में कैदी जो हो तो उसके पास अगर कोई जाए, क्योंकि वो अंदर से तो कोई इतला नहीं आ सकती, अगर उसके पास कोई जाएगा तो वो किसकी मर्जी से जाएगा? हुकूमत वक्त की मर्जी से जाएगा और हुकूमत वक्त की मर्जी से ही अंदर जा सकता है, अदरवाइज नहीं जा सकता। तो फिर इमरान खान साहब खुद कह रहे हैं या इमरान खान साहब को आमादा किया जा रहा है, तो जाहिर है जो नुमाइंदा उनके पास जाएगा तो वो आमादा किया जा रहा है। इमरान खान साहब को आमादा किया गया अटक जेल में। इमरान खान साहब के बारे में सबसे पहले तो बता दूं कि अब तक तमाम अंदाजे जो हैं वो गलत साबित हो चुके हैं और उनके बारे में जितने भी अंदाजे लगाए गए थे कि वो जेल से डरते हैं, वो कैदोबंद की सोबत से डरते हैं, वो रह नहीं सकते और वो जैसे ही बंद करेंगे वो हशीश इस्तेमाल करते हैं, वो कोकीन इस्तेमाल करते हैं, वो सिगरेट इस्तेमाल करते हैं, वो पन्नी इस्तेमाल करते हैं और वो नहीं रह सकेंगे। लिहाजा फौरी तौर पे जैसे ही हम उनको जेल में डालेंगे वो बिल्कुल वो 24 घंटे से 48 घंटे के अंदर उनको कोकीन नहीं मिलेगी और वो कहेंगे कि जनाब आए, उनका वजूद टूटेगा और बातचीत। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। तो इस वक्त जो लेटेस्ट है इंफॉर्मेशन वो ये है कि सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी साहब से आर्मी चीफ की मुलाकात होती है और उनके साथ DGI की मुलाकात होती है और उसके बाद फिर ये बाकायदा तौर पे मुज़ाकरात का सिलसिला एक इंतहाई आला सतह से शुरू होता है और मुज़ाकरात में यही था कि इमरान खान साहब को जो हैं उनके कहें कि वो पाकिस्तान से चले जाएं और उनको जेल से बराह रास्त वापस भिजवा दिया जाएगा। बिल्कुल इसी तरीके से जैसे नवाज शरीफ साहब गए थे 2000 में, साल 2000 में जब उन पे तैयारा हाईजैक परवेज मुशर्रफ साहब आए थे, वो सीधे जेल से निकले और सरूर पैलेस जद्दा में अपने क़यामत आम उनका वहां पे मौजूद था और सरूर पैलेस में रहे थे। इसी तरीके से इमरान खान साहब को कहा गया कि आप बरतानिया चले जाएं और वहां जाके आप अपने बीवी बच्चों के साथ गुजारें, साबका बीवी और मौजूदा बच्चे उनके साथ गुजारें और अपनी जिंदगी एंजॉय करें। और फिर ये कहा गया कि ये टाइम पीरियड जो है वो 18-20 महीने का होगा और ये इलेक्शन जो है ये इलेक्शन आपके बगैर होने दें, यानी कि उनको बाहर भेजने का मकसद ही ये है कि इलेक्शन जो है वो इमरान खान साहब के बगैर लड़ा जाए और नवाज शरीफ के साथ लड़ा जाए। ये है बुनियादी बात। और लेकिन हो ये रहा है कि नवाज शरीफ साहब अब वापस जाएं या ना जाएं उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि कल का जो जलसा है वो देख लिया और मरीम साहबा का जलसा और इमरान खान साहब जिंदाबाद के नारे वहां पे लगे और बंदे कितने थे? 969 और इमरान खान साहब का नंबर है कैदी नंबर 943, तो उससे कोई चंद लोग ज्यादा थे नंबर से। तो बहरहाल सदर ममलिकत से अब तक
کوئی 4 سے 5 بلکہ یا 5 سے 6 ملاقاتیں ہو چکی ہیں اب تک محمد علی درانی صاحب کی بھی، اور درانی صاحب خود بتا چکے ہیں کہ ان کی صدر مملکت سے جو انگیجمنٹ ہے، اور پھر اسد قیصر صاحب سے جو گفتگو ہوئی، اور پھر رؤف حسن صاحب سے جو ملاقات ہوئی، یعنی کہ پوری کمیٹی بنائی ہوئی تھی، ان کے ساتھ جو ملاقات ہوئی وہ تسلسل ہے آرمی چیف یا عاصم منیر صاحب اور صدر مملکت کی ملاقات کا، لہٰذا وہ گئے۔ اور اس میں اب چیزیں جو سامنے آئی ہیں، اس دوران جو ایک صدر علوی صاحب سے بھی کہا گیا کہ آپ عمران خان صاحب کو آمادہ کریں کہ وہ باہر چلے جائیں اور سیاست سے ہٹ جائیں، پاکستان تحریک انصاف کو ان کا راستہ ہم نہیں روکیں گے، وہ اقتدار میں آئے، الیکشن لڑے، اور ان کا راستہ نہیں روکیں گے، اور پی ٹی آئی کسی اور کے حوالے کر دی جائے۔ یہ یعنی جو ان کی سیاسی ایک پوری کی پوری 27 سال کی محنت ہے اور پورے کا پورا ووٹ بینک ہے، وہ حوالے کر دیا جائے۔ اب کیوں عمران خان صاحب کی کیوں منتیں کی جا رہی ہیں؟ اصل مسئلہ یہ ہے، عمران خان صاحب کی منتیں اس لیے کی جا رہی ہیں کہ جتنے بھی سرویز ہو چکے ہیں اور خواہ پاکستان سے اندر سے ہوئے یا ڈپلومیٹس نے کروائے، غیر ملکی سفارت خانوں نے کروائے، اس میں دور دور تک کوئی اور پارٹی نظر نہیں آ رہی، تمام تر کوششیں کرنے کے باوجود۔ استحکام پاکستان پارٹی 0 0 + 0 + 0 = 0، اس کے بعد پرویز خٹک صاحب کی پارٹی 0 + 0 + 0 = 0، اس کے بعد آپ آ جائیں مسلم لیگ نواز، بہت نیچے چلی گئی ہے، اور نواز شریف صاحب واپس بھی آ جائیں تو کچھ نہیں فرق پڑنا، کچھ نہیں، ان کو مشورہ دیا جا رہا ہے کہ آپ تشریف نہ لائیں، اور اگر آپ آئے تو آپ کی رہی صحیح جو عزت ہے وہ بھی خاک میں مل جائے گی، لہٰذا آپ کے آنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، آپ آئیں یا نہ آئیں کوئی فائدہ نہیں ہے، اور بلکہ آپ مشکل میں پھنس سکتے ہیں۔ اس کے بعد پچھلے 20 دنوں میں یہ ملاقاتیں ہوئیں اور اٹک جیل میں بہت زیادہ امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوتی رہی، اور ان کو پیغام بھجوائے جاتے رہے عمران خان صاحب کو، اور عمران خان صاحب کو واپس پیغامات بھجواتے رہے، اور بشرا بی بی اس دوران کافی ایکٹیو رہیں، اور ان کے ذریعے بھی بات چیت چلائی جاتی رہی، اور پھر جیسے ہی مذاکرات، آپ نے دیکھا ہوگا کہ جیسے ہی مذاکرات شروع ہوئے، محمد علی درانی صاحب ایکٹیو ہوئے تو عمران خان صاحب کو ایز کیا گیا اور ایک میسیج دیا گیا کہ جناب ہم آپ کے لیے آسانیاں پیدا کر سکتے ہیں اگر آپ ہماری شرائط مان لیں، ہماری باتیں مان لیں۔ تو اس دوران عمران خان صاحب جیل میں ایڈجسٹ ہو گئے، اٹک جیل میں وہ ایکسرسائز کرتے تھے اور بات ختم، اور جو کھانا مل رہا ہے وہ کھا رہے تھے، اور وہ بالکل مطمئن تھے، ایون انہوں نے کہا کہ مجھے اڈیالہ بھی اب جانے کی ضرورت نہیں ہے، اب میں یہاں ایڈجسٹ ہو گیا ہوں، مجھے یہیں رکھا جائے، لیکن ان کو اڈیالہ لایا گیا۔ پھر اڈیالہ میں ملاقاتیں ہوئیں، اور اڈیالہ میں بھی یہی بات ہوئی کہ جناب آپ ہم منت سماجت کرتے ہیں اور آپ چلے جائیں، اور کچھ عرصے کے لیے چلے جائیں، نواز شریف صاحب 21 اکتوبر کو آ رہے ہیں، ان کو آنے دیں، اور مطلب یہی تھا کہ وہ آئیں اور آپ نہ ہوں، آپ چلے جائیں، وہ آ جائیں، اور یہ تاثر دیا جائے کہ اس کی ریزن ہے، ان کو باہر بھیجنا کیوں ضروری ہے، ان سے پارٹی کی چیئرمین شپ لینا کیوں ضروری ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ جیسے ہی وہ جائیں گے تو پاکستان کے عوام میں ایک محرومی اور ایک افسردگی طاری ہو جائے گی، ایک فرسٹریشن ہو جائے گی، اور اس فرسٹریشن کے بعد اور اس میں بے نا امیدی ہو جائے گی، اور اس لیے یہ سب کچھ ہو گیا تو پھر پارٹی کو مزید توڑنا آسان ہو جائے گا، اور پارٹی مزید ٹوٹ جائے گی، اور پھر تتر بتر ہو جائیں گے۔ پھر ایک نئی جماعت کا جو کیا جا رہا ہے وہ ایک اسی سے جڑا ہوا ہے، لیکن ہوا یہ ہے کہ یہ ساری باتیں ہوتی رہیں، اور انہوں نے کہا کہ جی بس آپ چلے جائیں اور آپ کے مقدمات سب کچھ اسٹیٹس کو ہو جائے گا اور باقی آسانیاں، لیکن ہوا یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے یہ شرائط مسترد کر دی، اور انہوں نے کہا کہ نہ ہی میں نے باہر جانا ہے، اور نہ ہی میں نے پاکستان کی سیاست چھوڑنی ہے، اور نہ ہی میں نے پی ٹی آئی کی چیئرمین شپ چھوڑنی ہے، یہ تینوں چیزیں میرے پاس رہیں گی، اور میں تمام مقدمات کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہوں۔ پہلے توشہ خانہ سے ڈرایا گیا، توشہ خانہ کا غبارہ پھٹ گیا، اور اس کے بعد اگلا جو ڈرایا گیا وہ سائفر سے ڈرایا گیا، اب 14 سال 25 سال سزا، 14 سال کال کوٹڑی، موت کی کال کوٹڑی، ڈیتھ سیل، یہ ساری چیزیں، اور اس لیے لیکن عمران خان صاحب اڈیالہ میں بھی موجود، اور اڈیالہ کے جس حالت میں رکھا ہوا ہے اس میں بھی وہ ڈٹے ہوئے ہیں، اور انہوں نے وکلا کے ذریعے بھی پیغام پہنچایا کہ جناب میرا کوئی ارادہ نہیں ہے، کسی قسم کا کوئی ڈیل نہیں ہوگی، اور میں نے باہر نہیں جانا، سیاست نہیں چھوڑنی، میں جیل میں پڑا ہوں، مقدمات فیس کروں گا، سائفر کیس ہے اس کو بھی فیس کروں گا، توشہ خانہ کو بھی فیس کروں گا، اور 9 مئی کے معاملات کو بھی فیس کروں گا، اور اس کے علاوہ کوئی اور ہے تو وہ بھی آنے دیں، کیونکہ 180 مقدمات تو ان کے خلاف درج ہیں ہی۔ اس لیے جناب یہ سب کچھ ہو رہا ہے، لہذا